वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपको अपने चैनल में आज एक और वीडियो के साथ खुशामदीद कहता हूँ और मैं आज एक और वीडियो में एक और हिकायत लेकर हाजिर हूँ। तो दोस्तों हम चलें अब वीडियो अपनी शुरू करते हैं। तो मैं सबसे पहले तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँगा सारी वीडियो में कि आप अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। और अगर आपको ये जो मैं हिकायतें वीडियोज़ बनाता हूँ और अब आगे जो बनाऊंगा इंशाल्लाह, और ये वीडियो इसमें कोई अगर फ़ायदा हासिल हुआ हो, आपके कोई ईमान में इजाफा हुआ हो, आपको कोई इससे कुछ सबक हासिल हुआ हो या आपकी ज़िंदगी में बदलाव आया हो, तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक, अपने दूसरे लोगों तक शेयर करें ताकि ये सदका जारिया भी है, दूसरे लोगों तक भी पहुँच सके, वो भी इस वीडियो से इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सके और दीन की खिदमत भी हो सके। तो दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद अहमद है और मैं आज आप लोगों के लिए एक और हिकायत लाया हूँ। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना वक्त ज़ाया किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक हिकायत लाया हूँ वो है सुलह हुदैबिया और अबू जंदल रज़ियल्लाहु अन्हु और अबू बसीर रज़ियल्लाहु अन्हु का किस्सा है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये हज़रत अबू जंदल और अबू बसीर का क्या किस्सा है, सुलह हुदैबिया का इस पर क्या देना है। तो हम शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि जब हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे पर जा रहे थे तो कफ़ारे मक्का को जब इसकी खबर हुई तो उन्होंने इस खबर को अपनी ज़िल्लत यानी बेइज्जती समझा। उनको उनकी इज़्ज़त में उनकी कमी उनको महसूस हुई तो उन्होंने ना इस मुज़ामत की यानी उनको रोका और हुदैबिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रुकना पड़ा। और जान निसार करने वाले सहाबा कराम भी आपके साथ थे। तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो के पर जान कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे, वो जो सहाबा कराम थे नबी पाक के साथ वो लड़ने को तैयार हो गए, मगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सुलह की कोशिश की। और बावजूद सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की लड़ाई पर मुस्तैदी और बहादुरी के हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार की इस कदर रियायत फरमाई कि उनकी हर शर्त को कबूल फरमा लिया। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को इस तरह दब कर सुलह करना बहुत ही नागवार था, मगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के सामने क्या हो सकता था कि जान निसार थे और फरमा बरदार, इसलिए हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे बहादुरों को भी दबना पड़ा। सुलह में जो शर्तें तय हुईं उन शर्तों में ये शर्त भी थी कि काफिरों में से जो शख्स इस्लाम लाए और हिजरत करे मुसलमान उसको मक्का वापस कर दें और मुसलमानों में से खुदा न खास्ता अगर कोई शख्स मुर्तद यानी इस्लाम को अगर छोड़ दे तो वो वापस ना किया जाए। यह सुलहनामा अभी तक पूरा लिखा भी नहीं गया था कि हज़रत अबू जंदल रज़ियल्लाहु अन्हु एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे थे और जंजीरों में बंधे हुए थे। इसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर में इस उम्मीद पर पहुँचे कि उन लोगों की हिमायत में जाकर इस मुसीबत से छुटकारा पाऊँ। और उनके बाप सुहेल ने जो उस सुलहनामा में कुफ़ार की तरफ से वकील थे और उस वक़्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, फ़तह मक्का में मुसलमान हुए। उन्होंने साहबजादे के तमांचे मारे और वापस ले जाने पर इसरार किया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी सुलहनामा मुरतब भी नहीं हुआ यानी तैयार भी नहीं हुआ, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की। मगर उन्होंने इसरार किया। फिर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक आदमी मुझे मांगा ही दे दो, मगर वो लोग ज़िद पर थे, ना माना। अबू जंदल रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुसलमानों को पुकार कर फरियाद की कि मैं मुसलमान होकर आया और कितनी मुसीबतें उठा चुका, अब वापस क्या जा रहा हूँ। तो उस वक़्त तक मुसलमानों के दिलों पर जो गुज़र रही होगी अल्लाह को मालूम है, मगर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से वापस हुए। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली फरमाई और सब्र करने का हुक्म दिया और फरमाया कि अनकरीब हक़ ताला शाना तुम्हारे लिए रास्ता निकालेंगे। सुलहनामा के मुकम्मल हो जाने के बाद एक दूसरे सहाबी अबू बसीर रज़ियल्लाहु अन्हु भी मुसलमान होकर मदीना मुनव्वरा पहुँचे। गफ़ार ने उनको भी वापस बुलाने के लिए 2 आदमी भेजे। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बे वादा यानी वादे के मुताबिक उनको भी वापस फरमा दिया। अबू बसीर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ भी किया, या रसूलल्लाह, मैं मुसलमान होकर आया, आप मुझे कफ़ार के पंजे में फिर भेजते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी सब्र करने को इरशाद फरमाया और फरमाया कि इंशाअल्लाह अनकरीब तुम्हारे वास्ते रास्ता खुलेगा। ये सहाबी उन दोनों काफिरों के साथ वापस हुए। रास्ते में उनमें से एक से कहने लगे कि यार तेरी ये तलवार तो बड़ी नफीस यानी बेहतरीन मालूम होती है।
شیخی بعد آدمی ذرا سی بات میں پھول ہی جاتا ہے۔ وہ نیام سے نکال کر کہنے لگا کہ ہاں، میں نے بہت سے لوگوں پر اس کا تجربہ کیا۔ یہ کہہ کر تلوار ان کے حوالے یعنی حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دی۔ انہوں نے حضرت ابو بصیر نے اس کافر پر ہی تجربہ کر دیا۔ دوسرا ساتھی یہ دیکھ کر کہ ایک کو نمٹا دیا، اب میرا نمبر ہے، بھاگا ہوا مدینے آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرا ساتھی مر چکا ہے، اب میرا نمبر ہے۔ اس کے بعد حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ پہنچے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ اپنا وعدہ پورا فرما چکے کہ مجھے واپس کر دیا، اور مجھ سے کوئی عہد ان لوگوں کا نہیں ہے جس کی ذمہ داری ہو۔ وہ مجھے میرے دین سے ہٹاتے ہیں، اس لیے میں نے یہ کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لڑائی بھڑکانے والا ہے، کاش کوئی اس کا معین مددگار ہوتا۔ وہ اس کلام سے سمجھ گئے کہ اب بھی اگر کوئی میری طلب میں آئے گا تو میں واپس کر دیا جاؤں گا، یعنی اب بھی کوئی مجھے تلاش کرے گا تو میں اب بھی واپس کر دیا جاؤں گا۔ اس لیے وہ وہاں سے چل کر سمندر کے کنارے ایک جگہ آ پڑے، مگر مکہ والوں کو اس قصے کا حال معلوم ہوا تو ابو جندل رضی اللہ عنہ بھی چھپ کر وہیں پہنچ گئے۔ اس طرح جو شخص مسلمان ہوتا تھا وہ ان کے ساتھ جا ملتا۔ چند روز میں یہ ایک مختصر سی جماعت ہو گئی۔ جنگل میں جہاں نہ کھانے کا کوئی انتظام، نہ وہاں باغات اور آبادیاں، اس لیے ان لوگوں پر جو گزری ہوگی وہ تو اللہ ہی کو معلوم ہے، مگر جن ظالموں کے ظلم سے پریشان ہو کر یہ لوگ بھاگے تھے ان کا ناطقہ بند کر دیا۔ قافلہ ادھر کو جاتا، اس سے مقابلہ کرتے اور لڑتے، حتیٰ کہ کفار مکہ نے پریشان ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عاجزی اور منت کر کے اللہ کا اور رشتہ داری کا واسطہ دے کر آدمی بھیجا کہ اس بے سری جماعت کو آپ اپنے پاس بلا لیں کہ یہ معاہدے میں داخل ہو جائیں اور ہمارے لیے آنے جانے کا راستہ کھلے۔ لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اجازت نامہ جب ان حضرات کے پاس پہنچا تو ابو بصیر رضی اللہ عنہ مرض الموت، یعنی وہ مرض ہے جس میں مبتلا ہو کر آدمی مر جائے، میں گرفتار تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ نامہ ہاتھ میں تھا کہ اسی حالت میں انتقال فرمایا۔ تو یہ دوستوں ہماری تھی آج کی حکایت۔ تو اس میں جو فائدہ ملتا ہے تو یہ فائدہ ملتا ہے کہ آدمی اگر اپنے دین پر پکا ہو، بشرط ہے کہ دین بھی سچا ہو، تو بڑی سے بڑی طاقت اس کو نہیں ہٹا سکتی، اور مسلمان کی مدد تو اللہ کا وعدہ ہے بشرط ہے کہ وہ مسلمان ہو۔ تو اب دوستوں آپ کے حساب سے جو بھی اس میں آپ کو فائدہ حاصل ہوا ہے، جو بھی آپ کے حساب سے اس میں ٹھیک لگتا ہے، وہ آپ مجھے نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کریے گا، اور کوئی بھی آپ کو اس سے متعلق سوال ہو تو بنا جھجک آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں ضرور انشاءاللہ جواب دوں گا۔ تو دوستوں ہمیں اس سے یہ فائدہ ملتا ہے کہ ہمیں اپنے ایمان پر پکا رہنا چاہیے، اور کسی کا بھی دھمکی اگر وہ چاہے وہ کسی اور مذہب کا ہو تو ہمیں اس کی دھمکیوں سے ڈرنا نہیں چاہیے، اور ہمیں ڈٹ کر ہمیں اپنا جو مذہب ہے ہمیں اس پر پختہ رہنا چاہیے، اور ہمیں ڈٹ کر اپنے مذہب کے لیے لڑنا چاہیے۔ اور مگر یہ انسان کو اپنے دین پہ پکا ہونا چاہیے، مگر بشرط ہے کہ وہ دین سچا ہو، غلط دین نہ ہو۔ انسان اب اگر سچے دین پر ہو تو اللہ نے وعدہ کیا ہے بے شک کہ وہ مسلمانوں کی مدد کرتا ہے، تو بشرط ہے کہ اس کا دین پکا ہو۔ تو دوستوں یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو اچھی لگی ہے اور اس سے کوئی فائدہ ہوا ہو اور یا کوئی آپ کو سبق حاصل ہوا ہو تو اس کو لائک کر دیجئے گا، اور میں پھر سے آپ سے یہ کہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ کوئی بھی میں آگے فیوچر میں آنے والی ویڈیوز بناؤں سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں، اور دوسروں تک شیئر بھی کیے گا تاکہ صدقہ جاریہ ہے اور دین کی خدمت بھی ہو سکے۔ تو دوستوں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور حکایت کے ساتھ۔